औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। जादू की कमज़ोरियाँ, यानी वो लोग जिन पर जादू अभी चढ़ रहा हो, अभी असेंड कर रहा हो, डिसेंड नहीं असेंड कर रहा हो, उनकी कुछ अलामतें होती हैं। अगर आपको वो इंट्यूशंस, वो सिम्टम्स, वो साइंस अगर समझ में आ जाएं तो ना सिर्फ आप खुद बच सकते हैं, बल्कि अगर आप ये सिम्टम्स दूसरे में देख रहे हैं तो आप दूसरे को भी गाइड कर सकते हैं, बल्कि सरकार की गाजी बाबा की जूतियों के सदके उनको बचा सकते हैं। जादू आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता है, ये इसकी पहली निशानी है। जादू एक ऐसा अल्लाह का हकीकी फैक्ट है कि जिसका कुरान हदीस में ज़िक्र है, और इसके चढ़ने की अलामतें होती हैं। उसमें सबसे बेसिक अलामत यह है कि ये एकदम से नहीं चढ़ता। चाहे कितना ही सरीउल असर जादूगर हो, कितना ही पहुंचा हुआ इसका जादूगर हो, बंगाल का या खानेवाल का, कहीं का हो, वो जादू चढ़ता आहिस्ता आहिस्ता ही है। सरी से सरीउल असर जादू भी जब सर चढ़कर बोलता है तो उसकी शुरुआत आहिस्ता आहिस्ता चढ़ने से होती है। ये अल्लाह का फैसला है, ये उसका कानून है। इसकी वजूहात ये हैं कि अल्लाह पाक मौका इंसान को देता है कि तुम इलाज कर लो, और उसकी जो अलामतें होती हैं वो आपको दरबार इमामज़ादा से हदिया कर रहा हूँ। अगर आपको वो अलामत पता हो तो ना सिर्फ आप उसकी इलाज की तरफ तवज्जो करेंगे, बल्कि आप दूसरों को भी इससे बचा सकते हैं। देखिए, जब ये आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता है तो इसकी शुरुआत पैरों से शुरू होती है, और पैरों से फिर ये आहिस्ता आहिस्ता मसाने की तरफ आता है, मसाने से फिर ये पेट की तरफ आता है, पेट से फिर ये सीने की तरफ आता है, सीने से फिर ये शोल्डर्स की तरफ आता है, फिर ये हाथों की तरफ आता है, फिर बाजुओं से इस ये असेंड होते होते ये गर्दन पर आता है, और जब ये बिल्कुल ब्रेन पर हावी हो जाए तो आपने टायरों की दुकानों पर, बसों पर, ट्रकों पर, दीवारों पर एक जुमला पढ़ा देखा होगा और ग्राफिटीज़ में लिखा देखा होगा, वो जादू जो सर चढ़कर बोले। यानी इसका फाइनल स्टेज जब दिमाग को काबू कर लेता है तो उसे कहते हैं वो जादू जो सर चढ़कर बोलता है। द मोमेंट वो मुकाम आ जाता है, फिर जनाब जादूगर जो चाहता है वो इस बंदे से कर सकता है, करवा सकता है, क्योंकि दुनियावी तौर पर उसने शैतान को काबू कर लिया होता है, यहाँ तक कि वो उसको मौत के घाट भी उतार सकता है। कोई चीज़ अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं होती, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन एक्सक्यूज़ मी, अल्लाह पाक ने सांप को भी पैदा किया है। आप किंग कोबरा के पास जाकर उसको मुंह में डसवा कर ये नहीं कह सकते हाँ बचाने वाली अल्लाह की ज़ात है। आंखें भी तो अल्लाह ने दी हैं, जाकर पहाड़ी से कूदते क्यों नहीं है? और क्यों नहीं कहते इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह वो गुलनार हो जाए? हाँ, क्यों नहीं करते? आईफल टावर पर चढ़ जाए ना, कूदे ना ज़रा, देखते हैं ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह गुलनार होती कि नहीं होती। क्यों नहीं कूदेंगे आप? ओहो, ज़िंदगी का ख्याल है ना, इस्माइल नहीं है ना, इब्राहिम नहीं है आप। यही तो बताना चाह रहा हूँ कि आपके अंदर वो कैपेसिटी नहीं है। तो लिहाजा अगर आप उस लेवल पर नहीं है, उस कैपेसिटी पे नहीं है, तो अपने आप को कमज़ोर समझें और अल्लाह पाक के फैक्ट्स को समझने की कोशिश करें कि सरकार की हदीस से पहले अपने ऊँट को बांधो, फिर अल्लाह से दुआ मांगो। किसने इनकार किया है? ये बात मुझे फालतू फजूल तो नहीं है, इसे इसलिए मुझे रिपीट करनी पड़ी कि मुझे टॉपिक से हटना पड़ता है। अभी जो उम्मत के कीबोर्ड जो जो विजर्ड्स हैं ना, जो कीबोर्ड आर्मी है, वो आ जाएगी, जो लो नॉलेज गूगल बेस्ड इल्म वाले ना आगे कहेंगे कोई नहीं, ये जो कह रहा है ये सब बकवास है, करने वाली अल्लाह की ज़ात है। जैसे नाउजुबिल्लाह मैं कुफर का कलमा पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर। ऐसे लोगों से हमारा कोई सरोकार नहीं है, उनको चैनल पर आना भी नहीं चाहिए, लेकिन क्या करें, आ जाते हैं वो। अल्लाह हिदायत तो हर किसी को देता नहीं है, जब हिदायत नहीं देता तो वो कोई बकवास करके ही चला जाता है। जादू आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता है। जो मौके मवाक़े अल्लाह पाक इसमें देता है, उसकी जो साइंस में और अगली साइंस है वो ये कि सबसे पहले इंसान की टांगें वज़नी होने लगती हैं। जो दूसरी शिकायत जादू ज़दा या जादू का इफ़ेक्ट ही करता है वो ये है कि उसका सांस फूल रहा है, और दरक़ीक़त अभी जादू सीने पर आया नहीं होता, वो अब उस एक्सरसाइज से, उस एक्टिविटी से, उस थ्रस्ट से, उस एनर्जी से चल फिर नहीं रहा होता या चल फिर नहीं रही होती।
اس کی ٹانگیں حالانکہ وہ زچہ نہیں ہوتی، آئی ایم سوری، لیکن چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو وہ وزنی ہونے لگتی ہیں. وہ کہے گا مجھ سے چلا نہیں جا رہا. یقین کریں میں بہت سارے ایتھلیٹ سے ملا ہوں، بہت سارے پلیئرز سے ملا ہوں، ان پر جب بیچاروں پر جادو ہوا تھا تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جب ہم اپنے رنر اپ پر جاتے تھے یا رننگ پر جاتے تھے تو ہمیں ایسا لگتا تھا کہ ہمارے ساتھ کسی نے 10-10 کلو کے ڈولے باندھ دیے ہیں، ہم سے ٹانگیں اٹھتی نہیں تھیں. اور جب غازی کی جوتیوں کے صدقے ان کی کاٹ ہو گئی تو انہوں نے کہا بھائی جان بالکل ٹانگیں ہلکی ہو گئیں. یہ جادو کی شروع کی سمٹمز ہوتی ہیں. پھر اس کی اگلی سائنس میں یہ ہے کہ پیشاب کا یا تو بالکل بند ہو جانا یا بہت زیادہ پیشاب کا آنا، بلا وجہ پیٹ خراب ہونا. وہی کھانا گھر کے 10 لوگ کھا رہے ہیں لیکن ایک جادو زدہ کھائے گا اس کو موشن لگ جائیں گے. بلا وجہ کے چکر آنا، بلا وجہ اس کا بحث میں کود پڑنا، ٹاپک سے ہٹ کر بات کرنا. فار ایگزامپل آپ کرنٹ افیئرس ڈسکس کر رہے ہیں لیکن جو جادو زدہ ہوگا، جادو زدہ ہوگی، وہ ایبسنس آف مائنڈ میں چلتا جائے گا، یعنی اس کا مائنڈ ایبسنٹ ہوگا، پریزنٹ نہیں ہوگا. آپ حیران ہوں گے بلکہ آپ جھنجھلا جائیں گے میں کیا بات کر رہا ہوں، کیا بات کر رہی ہوں اور یہ کہاں کھویا ہوا ہے. کیونکہ وہ پہلے ایسا نہیں ہوگا، وہ پہلے ایسا نہیں تھا، وہ پہلے ایسی نہیں تھی. جادو زدہ کی سمٹمز میں جو جادو کی کمزوریوں میں بات آتی ہے، جس میں اللہ پاک موقع دیتا ہے کہ انسان اس پر ریلیٹ کرے اور اس کا علاج کرے اور اس کو ارلی سٹیج میں پکڑ لے، کیونکہ ہر بیماری، ہر جادو اپنے ارلی سٹیج میں کمزور ہوتا ہے. اگر آپ اس کو پکڑ لیں گے تو آپ جلدی اس کا علاج کر سکتے ہیں. کہ انسان بہت جلدی غصہ کرنے لگتا ہے، اس کا یہ غصہ بلا وجہ ہوتا ہے. اب اگر آپ نے یہ سمٹم سن لیے اور آپ کسی کو ان سمٹمز میں دیکھ رہے ہیں تو اس پہ تھوڑا ترس کھائیں، رحم کھائیں. 2 فائدے ہوں گے. ایک فائدہ تو یہ آپ علاج کر سکیں گے، دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جادو کو بڑھنے نہیں دیں گے. کیونکہ جو بھی جادو کرا رہا ہے، جو بھی سفل کا حملہ کروا رہا ہے، وہ چاہتا یہی ہے کہ گھر سے لڑائی سے شروعات ہو. اگر آپ یہ سینس کر گئے ہیں کہ یہ عام طور سے اس طرح بیہیو نہیں کرتا، یہ عام طور سے اس طرح ریئیکٹ نہیں کرتی، اس کو ہو کیا گیا ہے، اس کو ہمدردی سے ٹریٹ کریں. ممکن ہے 99.99% جادو نہ ہو، لیکن اگر 0.1% ہوا تو آپ کو یہ سمٹم سمجھنے سے اندازہ نہ صرف ہو جائے گا بلکہ آپ اس کا علاج بھی کر سکیں گے. اور جو سب سے بڑا سرکار کی جوتیوں کے صدقے فائدہ ہوگا وہ یہ کہ جادو اس پر تیزی سے اور نہیں چڑھے گا، کیونکہ آپ شیطان کی اس چال کو سینس کر گئے اور آپ سمجھ گئے کہ یہ جادو اثرات کر رہا ہے. ٹھنڈا پانی پلائیں اسے، اس سے اور بات کریں، ایسا ایکٹ کریں جیسے آپ بہت ڈھیٹ ہو گئے، آپ ریئیکٹ ہی نہیں کر رہے. اس کا جادو آہستہ آہستہ نیوٹرلائز ہونا شروع ہو جائے گا. بائی دا ٹائم آپ کو علاج کا کورس کا چانس مل جائے گا. لیکن اگر آپ نے نہیں کیا، ریئیکٹ کرنے لگے تو جادو اتنی ہی تیزی سے چڑھے گا اور جلدی سر پر سوار ہو جاتا ہے. غصہ، آؤٹ ریج ہونا، انریج ہونا، بہت جلدی غصے اور جلال میں آ جانا، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، 20 دن 40 دن بعد جو چڑھنے والا جادو ہوگا نا اسے 20 گھنٹے میں چڑھا دیتا ہے. غصہ، کیونکہ شیطان جو بلڈ سٹریم ہے نا اسی کے ذریعے کمانڈ کرتا ہے اور اسی کے ذریعے چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے آپ کو کنٹرول کرتا ہے. اسی کو سفل کہتے ہیں، اسی کو جادو کہتے ہیں. یہ کمزوریاں جب ظاہر ہوں پلیز اچھے عامل کو دیکھیں، رجوع کریں، ان سمٹمز کو محسوس کریں. جب آپ ان سمٹمز کو محسوس کر لیں گے تو آپ اپنی نہیں کسی اور کی بھی جان بچا سکتے ہیں. کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے. بحق غازی یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ گادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی. تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس. ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10 15 20 منٹ لگتے ہیں. باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ
सारे काम अल्लाह यहाँ से भाईजान के पास से करा रहा है। को पता है कि हाल में दरबार पे भाईजान की हाजिरी पे पाबंदी लगा दी गई है, तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहूँगा सर, यहाँ तो हिंदू भी, ईसाई, क्रिश्चियन, दुनिया के हर कौम का शख्स आ रहा है, इसमें तो किसी को मना ही नहीं करा जा सकता। भाईजान तो हमारे वो औलिया हैं, वो कराम है, दुनिया हाथ पांव चूम रही है, उनको कैसे मना करा जा सकता है, ये बताया जाए। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। नहीं भाई, कोई ऐसी फीस वगैरह मुझसे नहीं ली गई, और माशाल्लाह यहाँ पे इतना बेहतरीन तरीके से भाईजान के पास इंतज़ाम है कि मैं अपने भाई को दवाई लेने के लिए मरीज बना के लेके आया हूँ, लेकिन माशाल्लाह मेरा ऐसा दिल हो रहा है, इतनी इन्होंने मुझे इंतजामियत ने इज्जत दी है, सही तरीके से बिठाया, खाने पीने का नाश्ता वाश्ता ये वो सब कुछ माशाल्लाह भाईजान की तरफ से। मुझे तो इतना मजा आ रहा है कि घर पे जाने का दिल नहीं हो रहा। माशाल्लाह भाईजान को अल्लाह जिंदगी दे, तरक्की दे, और इंशाल्लाह आप भी जो है ना, जो सुनने वाले हैं, माशाल्लाह भाईजान के पास आए, हर चीज का इलाज है, आपको इतना मजा आ जाएगा कि बस आपको मैं क्या बताऊं। पाबंदी किस वजह से लगा दी गई भाई? यहाँ तो हर कौम का बंदा, हर इंसान है, अब्दुल्ला शाह गादी बाबा है वहाँ, यहाँ तो किसी की पाबंदी का कोई जवाब ही नहीं बनता। और भाईजान जैसे पे अगर पाबंदी लगा दी तो लगाई किसने भाई, ये मुझे बताएं। बड़ी बात है यार, जो उसने इतनी बड़ी बात कर दी, लगता है वो भाईजान से मिले नहीं है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या गाजी, मेरा नाम मिकदाम गाजी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी पर पिछले 10 साल से अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान के साथ खिदमत में हूँ, और इस वक्त मैं शिकागो USA में रिहाइश पजीर हूँ, मैं खिदमत में हूँ, और इस वक्त भी मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान में खिदमत कर रहा हूँ। और माशाअल्लाह से हमारे मुर्शिद भाईजान के साथ और उनका दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी दाखिला ममनू है, ये सरासर गलत है, और हम इसकी पूरी तरह से मजम्मत करते हैं। खिदमत में आता हूँ, और भाईजान के साथ यहाँ पर हम लोग फी सबीलिल्लाह दवा अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते, और भाईजान और हम सब गुलामान गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे उसे। हाँ, इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है? इनको बोला हुआ है ना, ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है, फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।